अंडर 19 वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंचने का मिशन। भारत ने पाकिस्तान को जीत के लिए 253 रन का हदफ दे दिया। वेदांत 68 रन बनाकर नमाया रहे। अब्दुल सुभान ने 3, मोहम्मद सयाम ने 2 विकेटें हासिल की। सेमीफाइनल तक रसाई के लिए पाकिस्तान को 33.3 ओवर्स में हदफ हासिल करना होगा। पाकिस्तान समेत 8 इस्लामी मुल्कों की गजा पर इसराइली हमले की मजम्मत। पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र, उर्दन, मुत्तहिदा अरब इमारात, इंडोनेशिया और कतर ने मुश्तरका बयान जारी कर दिया। मुस्लिम वज़राए खारिजा का कहना है गजा में जंग बंदी की खिलाफ वर्जी के नतीजे में 1000 से जायद फलस्तीनी शहीद और जख्मी हो चुके हैं। ये इक़दामात कशीदगी में इजाफे का बाइस बन सकते हैं। बलोचिस्तान में एक माह के लिए दफा 144 नाफिज। डबल सवारी, असलहे की नुमाइश, शहरा ढांपने और 5 या ज्यादा अफराद के इज्तिमा पर पाबंदी। गैर रजिस्टर्ड गाड़ियों और गाड़ियों के शीशे काले करने पर भी पाबंदी आए। एलामिया जारी, इत्तलाक फौरी होगा। अमरीका बलोचिस्तान में सिक्योरिटी एहलकारों और शहरियों के खिलाफ दहशतगर्दाना कार्रवाइयों की शदीद मजम्मत करता है, जिनकी जिम्मेदारी BLA ने कबूल की है। अमरीकी नाज़िम उल उमूर नेटली बेकर कहती हैं, BLA अमरीका की जानिब से नामजद करदा गैर मुल्की दहशतगर्द तंजीम है। अमरीका अमन व इस्तेहकाम यकीनी बनाने की पाकिस्तान की कोशिशों में साबित कदम शराकतदार है। पाकिस्तान में कैनेडियन हाई कमीशन का बलोचिस्तान में दहशतगर्द हमलों पर इजहार अफसोस। कहा, हमलों से मुतासर अफराद के साथ हमदर्दियां और दुआएं हैं। बशीर ज़ेब और उसके साथी भारत की कठपुतलियां हैं। दहशतगर्दों को उनके बिलों से निकाल कर मारेंगे। 1000 साल तक भी जंग लड़ेंगे। BLA कोई रजिस्टर्ड जमात है जिससे मुज़ाकरात करें? वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, ऐसे हमले की इंटेलिजेंस रिपोर्ट थी जिनका ख्याल था रेड जोन में घुसेंगे, सरकारी इमारतों पर कब्जा करेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेज ने 40 घंटे में 145 दहशतगर्दों को हलाक किया। दहशतगर्दों ने गवादर में 5 बलोच खवातीन और 3 बच्चों को शहीद किया। ये कौमियत की जंग नहीं, सिर्फ दहशतगर्दी है। ये सिर्फ दहशतगर्द हैं, इनको बलोच कहना सही नहीं। दहशतगर्दों के साथ अफगानी होने की भी इत्तलात हैं। अफगान सरजमीन पाकिस्तान के लिए इस्तेमाल हो रही है। आज बशीर ज़ेब, रहमान गुल और अल्लाह नज़र अफगानिस्तान में हैं। लापता अफराद दहशतगर्द तंजीमों के एजेंट्स हैं। मरते हैं तो लापता अफराद की फहरिस्त में उनके नाम निकलते हैं। बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, बलूचिस्तान में दहशतगर्दों का मुनज़्ज़म हमला नाकाम बना दिया गया। ये लोग बेशुमार लाशें छोड़कर फरार हो गए। हमलों में 2 जगह खवातीन को इस्तेमाल किया गया। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा, बलूचिस्तान का अमन तबाह करने की कोशिश की गई। सिक्योरिटी फोर्सेज अलर्ट थीं, दहशतगर्दों को पसपा होने पर मजबूर किया। हमने जंग में भारत को शिकस्त दी, उनकी प्रॉक्सीज का भी खात्मा करके दम लेंगे। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वज़ीर आला सरफराज बुगटी, कोर कमांडर बलोचिस्तान की CMH कोयटा आमद। जख्मी एहलकारों की आदत की। मोहसिन नकवी ने एहलकारों के अज़्म हौसले को सराहा। सरफराज बुगटी ने कहा, आप हमारे शेर हैं, कौम आपके साथ है। जख्मी पुलिस एहलकार ने कहा, हमारा आज़म पुख्ता है, सेहतयाब होकर दोबारा लड़ेंगे और फितना हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को नेस्तो नाबूद कर देंगे। सदर आजाद कश्मीर बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी 71 बरस की उम्र में इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा कुछ देर बाद अदा की जाएगी। वो तवील अरसे से अलील थे। मरहूम आजाद कश्मीर में वजारत अज़मा के ओहदे पर भी फाइज रहे। बैरिस्टर सुल्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा, यूरोपीय यूनियन और आलमी फोरम्स पर मसला कश्मीर भरपूर अंदाज में उजागर किया। सदर आसिफ जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और आजाद कश्मीर के वज़ीर आज़म फैसल मुमताज राठौर का इजहार अफसोस। पाकिस्तान की T20 वर्ल्ड कप में शिरकत से मुतालिक फैसला आज मुतवक्के। ज़राए का कहना है, चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की आज वज़ीर आज़म से मुलाकात का इम्कान, जिसके बाद फैसले की तवक्को है। वर्ल्ड कप किट की रोनुमाई वर्ल्ड कप में शिरकत के फैसले के बाद होगी। पाकिस्तान की वर्ल्ड कप में अदम शिरकत की सूरत में प्लान B भी तैयार है।
پاکستان کا آسٹریلیا کے خلاف تیسرے T20 میں ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ. قومی ٹیم میں 3 تبدیلیاں. صاحبزادہ فرحان، عثمان خان اور عثمان طارق ڈراپ. فخر زمان، شاہین آفریدی اور خواجہ نافع ٹیم میں شامل. کپتان سلمان علی آغا نے کہا کوشش ہے پاور پلے میں زیادہ اسکور کریں. 10 اوور کے بعد وکٹ سلو ہو جاتی ہے. ہمارے پاس ورلڈ کلاس اسپنرز ہیں. شاہینوں کو 3 میچوں کی سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل. 10 سالہ کنٹری پارٹنرشپ مضبوط بنانے کے لیے عالمی بینک کے صدر اجے بنگا پاکستان پہنچ گئے. 4 فروری تک قیام کریں گے. ذرائع کا کہنا ہے اجے بنگا کی وزیر اعظم، ڈپٹی وزیر اعظم اور وزیر خزانہ سمیت دیگر حکام سے ملاقاتیں متوقع ہیں. معاشی اصلاحات اور آبی تنازع سمیت اہم امور پر بات چیت ہوگی. اجے بنگا کا فیملی کے ہمراہ حسن ابدال میں گردوارہ پنجہ صاحب کا دورہ. سکھ یاتریوں سے ملاقات کی اور کھانا کھایا. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب بھی ہمراہ تھے. گل پلازا تباہی سے تعمیر تک کے سفر کے عنوان سے گورنر ہاؤس کراچی میں کنونشن. گورنر سندھ کا کہنا تھا کراچی سے جو ٹیکس لیا جاتا ہے اس کا 5% بھی یہاں نہیں لگتا. ٹیکس گردی ہو رہی ہے. انتظامیہ کے پاس وسائل ایسے نہیں جو کسی کو بچا سکیں. وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کو اب شہر کا فیصلہ کروانا چاہیے. سربراہ MKM خالد مقبول صدیقی نے کہا کراچی جن کا شہر نہیں وہ یہاں سیاست کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. مسئلہ فائر ٹینڈر کے پانی کا نہیں، حکمرانوں کی آنکھوں کے پانی کا ہے. کراچی کے فائر ٹینڈرز دادو، سکھر اور لاڑکانہ میں کھڑے ہیں. گورنر راز لگائیں، نااہل کریں یا گرفتار کریں، میں ڈرنے والا نہیں، مجھے خریدا نہیں جا سکتا. وزیر اعلیٰ KP سہیل آفریدی کا خیبر میں جرگے سے خطاب. کہا وزیر اعظم سے کل ملاقات ہوگی. KP کا مقدمہ ان کے سامنے رکھوں گا. سہیل آفریدی نے بلوچستان میں دہشت گردی کی شدید مذمت کی. ذوالفقار علی بھٹو کو محض ایک وعدہ معاف گواہ کے بیان پر پھانسی قانون کے منافی تھی. سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس محمد علی مظہر نے صدارتی ریفرنس پر اپنا 24 صفحات پر مشتمل تفصیلی نوٹ جاری کر دیا. فاضل جج نے آبزرویشن دی بھٹو کیس کی سماعت کرنے والے جج مبینہ طور پر اپیل کی سماعت کے دوران غصے میں تھے جس سے آزادانہ ذہن کے ساتھ فیصلے کا امکان ختم ہو گیا تھا. سابق چیف جسٹس نسیم حسن شاہ نے خود اعتراف کیا تھا بھٹو کیس کا فیصلہ دباؤ کے تحت کیا گیا تھا. اس بات میں شک کی گنجائش نہیں کہ یہ ایک عدالتی قتل تھا. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں ایران ہم سے بات کرے، دیکھیں گے ہم کیا کر سکتے ہیں. پہلے بھی مذاکرات ناکام ہوئے تو ہمیں جوہری تنصیبات پر حملہ کرنا پڑا. ماضی میں ایران کے مسئلے کو مختلف طریقے سے نمٹا گیا. اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. ایرانی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکرٹری علی لاریجانی کا کہنا ہے امریکہ کے ساتھ مذاکرات میں پیش رفت ہو رہی ہے. امریکہ میں پھر جزوی شٹ ڈاؤن شروع. امریکی وفاقی محکموں کی فنڈنگ ختم ہو گئی. اخراجات کا بل منظور نہ ہو سکا. منیسوٹا میں چھاپوں کے دوران 2 شہریوں کی ہلاکت پر کانگریس میں اختلافات. تارکین وطن کے خلاف چھاپوں کے دوران ہلاکتوں پر کئی شہروں میں احتجاج. اور لاہور میں بسنت کا میلہ سجنے میں چند روز باقی. پتنگوں، گڈوں اور ڈور کی خریداری. شہریوں کی بڑی تعداد اپنی پسند کے رنگوں کی ڈور لگوانے راوی کنارے پہنچ گئی. پتنگ بازوں نے اندرون موچی گیٹ کو رنگ برنگی پتنگوں سے سجا دیا. CCPO لاہور کی زیر صدارت بسنت کے پرامن انعقاد سے متعلق اجلاس. بسنت کے لیے مختص چھتوں کے مالکان سے SOPs پر عمل درآمد کے لیے شورٹی بانڈز لینے کا حکم. IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے کہا صرف رجسٹرڈ دکاندار ہی پتنگیں اور ڈوریں فروخت کر سکتے ہیں.